अस्सलाम वालेकुम, मैं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। सुहेल आफरीदी हर अपनी मुलाकात में इमरान खान साहब की बात ज़रूर करते हैं और वो इस वक्त अपना मुकदमा एक अवाम की अदालत में रख रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं। वो क्या लोगों को बता रहे हैं? वो बता रहे हैं कि मैंने तमाम आइनी और कानूनी रास्ते अपना लिए हैं। मैंने वो पूरा एक नैरेटिव बिल्ड करते हैं कि मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू किया, सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी मिलने की कोशिश की, चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मिलने की कोशिश की, मैंने कौमी असम्बली के स्पीकर से मिलने की कोशिश की, मैंने करारदाद अपनी असम्बली में पास करवाई, मैंने पार्लिमानी कमेटी में हमारी उन्होंने करारदाद पास की कौमी असम्बली में, सब कुछ करके देख ली। अब आप बताएं कि मेरे पास क्या रास्ता है। तो बात यह है कि वो KP का मुकदमा भी रख रहे हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि वो एक बड़े एक इक़दाम से पहले जो है वो ये सारा एक नैरेटिव बना रहे हैं और लोगों से सवाल जवाब कर रहे हैं। बाकी देखें, उन्होंने वो बार बार कहते हैं कि उनके पास एक प्लान है इमरान खान की रिहाई के हवाले से। मैं आपको कई बार, आपको तो नहीं, मैं अपने इंटरव्यूज़ में, वीडियोज़ में कई बार बता चुका हूँ कि मुझे ये लगता है कि एक ही चीज़ है जिसका बोझ सुहेल आफरीदी अकेले अपने कंधों पर नहीं उठाना चाहते जब तक इमरान खान से बात ना हो जाए। वो ये है कि उनको हुकूमत जाने का कोई डर नहीं है। वो कहते हैं कि मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूँ, इस रास्ते से मुझे एक ही चीज़ रोक सकती है और वो है मौत। मौत के अलावा मुझे कोई नहीं रोक सकती है, कोई नहीं रोक सकता इस रास्ते से। लेकिन उनको, मेरा ख्याल है, जिस एक चीज़ का बोझ वो अपने कंधे पर नहीं उठाना चाहते अकेले, वो है कि अगर वो कॉल दे देते हैं जो उनके जहन में प्लान है और उसमें खुदा न खास्ता बड़े पैमाने पे जाने चली जाती हैं लोगों की, तो वो ये बोझ अपने कंधों पर नहीं उठाना चाहते। वो इसलिए इमरान खान साहब से मुलाकात चाहते हैं या वो चाहते हैं कि इमरान खान क्यों। और फिर एक और चीज़ ये भी है ना कि ये क्लियर है कि इमरान खान साहब ने उनको कॉल की अथॉरिटी, कॉल देने की अथॉरिटी नहीं दी, मैंडेट नहीं दिया। ये मैंडेट इमरान खान साहब ने दिया है महमूद हसन चकजई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को। तो इसलिए सुहेल आफरीदी साहब जो है वो चाहते हैं कि या तो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन चकजई साहब कॉल दें, या इमरान खान साहब खुद दें, या तीसरा यह है कि इमरान खान साहब जेल से पैगाम भिजवाएं कि सुहेल आफरीदी को मेरा पैगाम दे दो। और फिर ज़ाहिर है जो जिसके ज़रिए पैगाम आएगा तो उनको सुहेल आफरीदी साहब ने भी कोई पैगाम दिया वो होगा कि पूछ लीजिएगा कि सर उसमें बड़े पैमाने पे जाने जा सकती हैं, तो उस पर आप क्या कहते हैं। तो क्योंकि सुहेल आफरीदी कह रहे हैं कि इस बार जब हम आएंगे तो हमें पता है कि वो कह रहे हैं कि रियासत माँ होती है, लेकिन हमें पता है कि इस वक्त रियासत डाइन है, वो ये बात कर रहे हैं। और वो कहते हैं हमें पता है कि गोली चलेगी। तो इसलिए मेरा ख्याल है सुहेल आफरीदी कोई भी बड़ी कॉल देने से पहले एक बार इमरान खान की मंजूरी चाहते हैं। बात तो यह है कि उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं मुराद सईद का एहसानमंद नहीं हूँ। वो मैंने उसमें तफसील से बताया था कि उन्होंने कहा कि मैं किसी का भी ऐसा, क्योंकि वो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगता है कि इमरान खान तो इनको जानते ही नहीं है, सिर्फ मुराद सईद ने क्योंकि इनका नाम दिया तो मुराद सईद के कहने पे इमरान खान इनको बता दिया। तो वो इस बयानिए को वो असल में डिनाई कर रहे थे, इस बात को। और उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं मुराद सईद का एहसानमंद नहीं, उन्होंने कहा मुझे इमरान खान ने बनाया, मैं किसी का एहसानमंद नहीं हूँ। उन्होंने ये कहा कि मुझे किसी ने बनवाया नहीं है, मुझे इमरान खान साहब ने बनाया है। दूसरा जो आपने कहा कि मुराद सईद साहब कब तक मंजर-ए-आम पर आएंगे, देखें मुराद सईद साहब जो है ना, उनको इमरान खान साहब ने अगर किसी एक का बार बार कहा है कि उसको कहो कि वो मंजर-ए-आम पे ना आए, तो वो मुराद सईद साहब हैं। और दो लोगों की रूपोशी जस्टिफाइड है, एक मुराद सईद साहब की और एक ज़ुबैर नियाज़ी साहब की। बाकी जो है ना, और ये दोनों ज़ाहिर है मुराद सईद साहब तो बहुत ही ज़्यादा हिट लिस्ट पर हैं और ज़ुबैर नियाज़ी भी रूपोश हैं, लेकिन वो अपने हलके में अपने लोगों के साथ राब्ते में हैं, मुसलसल चीज़ें कर रहे होते हैं और करवा रहे होते हैं। जो मुराद सईद साहब का मेरा नहीं लगता कि वो मुस्तकबिल करीब में, जब तक इमरान खान रिहा नहीं होते, ये निज़ाम नहीं गिरता, बहुत मुश्किल है उनका मंजर-ए-आम पर आना, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ बहुत सख्त इस निज़ाम का मौक़िफ़ है। और जहाँ तक बात है, देखें इनकी मुझे एक समझ नहीं आती हमाद अज़हर साहब की और मियां असलम इकबाल की, कि ठीक है आप रूपोश रहें, अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। हम ये नहीं कहते कि आप सामने आए खुदा न खास्ता आपको कोई नुकसान हो जाए, लेकिन आप जहाँ पे भी रूपोश होकर बैठे हैं, 24 घंटे आपके पास इंटरनेट है, आपके पास मोबाइल है, आप ना पंजाब हुकूमत के किसी स्कैंडल को इशू बनाते हैं, ना आप वफाकी हुकूमत के इकॉनमी के स्कैंडल्स को इशू बनाते हैं। इस पे मुझे बड़ी हैरत है कि वो बिल्कुल इस पे बात नहीं करते। इमरान खान साहब कोई भी ज़मीनी इलेक्शन लड़ने के हक़ में नहीं थे। जहाँ PTI ने इलेक्शन नहीं लड़ा वहाँ पे टर्नआउट ही 5% था, लोग निकले नहीं है, लोगों ने बाइकआउट किया है। हमाद अज़हर ने ज़्यादती की अपने एक अजीज़ को टिकट देकर। अगर उन्होंने इलेक्शन ख़ुद नहीं लड़ना था तो वो फिर या तो कोई भी ना लड़ता वहाँ से, और अगर लड़ना भी था तो PTI के किसी पोलिटिकल उस वर्कर को लड़ना चाहिए था, जैसे हैदर मजीद हैं, इस तरह से किसी को लड़ना चाहिए था। या मैंने वैसे हैदर मजीद का नाम ले दिया, यानी कोई भी ऐसा PTI का वर्कर
پولیٹیکل ورکر، کیونکہ مجھے یہ کنفرم نہیں ہے کہ اس وقت حیدر مجید جیل میں تھے یا باہر تھے جب یہ کاغذات نامزدگی جمع ہو رہے تھے، تو ان کی سزا مکمل ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی. یعنی کہنے کا مطلب کوئی بھی پولیٹیکل بندہ لڑتا نا پی ٹی آئی کا ینگ، اور عمران خان صاحب کے پی میں بھی الیکشن لڑنے کے حق میں نہیں تھے. پھر عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ وہاں پہ ہماری اپنی حکومت ہے، فارم 45 کے مطابق ہی رزلٹ آئے گا. عمران خان نے کہا کہ نہیں آئے گا، اور عمران خان صاحب پھر اس بھی حق میں نہیں تھے کہ عمر یوسف کی اہلیہ لڑیں. عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ وہاں پہ بھی کوئی نوجوان پولیٹیکل ورکر لڑے، لیکن پھر عمران خان صاحب کو پارٹی نے کہا کہ یہ بڑا نامناسب ہو جائے گا کہ عمر ایوب صاحب نے 50 سال سزا ان کو ہوئی ہے آپ سے وفا کے جرم میں، تو ان کی فیملی کو اگر نہیں ٹکٹ دیتے تو یہ بھی ایک میسج اچھا نہیں ہوگا. 95% لوگ اس نظام کو نہیں مان رہے، نفرت کرتے اس نظام سے، لیکن نکلنے کو تیار نہیں ہے. جب تک پاکستان کے اندر لوگ 15 سے 20 لاکھ لوگ یہ فیصلہ نہیں کر لیتے کہ یار خودکشیوں سے بہتر ہے نکل کے اس حکومت کوئی گھر بھیج دو اور تاکہ کو ملک کے اندر حالات بہتر ہو جائیں، جب تک پاکستان کے لوگ یہ فیصلہ نہیں کر لیتے تو پھر یہ نظام بھی نہیں چلے گا، لیکن یہ برقرار رہے گا طاقت کے بل بوتے پر، اور لوگ ذلیل و خوار ہوتے رہیں. سہیل آفریدی ہر اپنی ملاقات میں عمران خان صاحب کی بات ضرور کرتے ہیں، اور وہ اس وقت اپنا مقدمہ ایک عوام کی عدالت میں رکھ رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں. وہ کیا لوگوں کو بتا رہے ہیں؟ وہ بتا رہے ہیں کہ میں نے تمام آئینی اور قانونی راستے اپنا لیے ہیں. میں نے وہ پورا ایک نیریٹو بلڈ کرتے ہیں کہ میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا، سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی ملنے کی کوشش کی، چیف جسٹس پاکستان سے ملنے کی کوشش کی، میں نے قومی اسمبلی کے اسپیکر سے ملنے کی کوشش کی، میں نے قرارداد اپنی اسمبلی میں پاس کروائی، میں نے پارلیمانی کمیٹی میں ہماری انہوں نے قرارداد پاس کی قومی اسمبلی میں، سب کچھ کر کے دیکھ لی. اب آپ بتائیں کہ میرے پاس کیا راستہ ہے؟ تو بات یہ ہے کہ وہ کے پی کا مقدمہ بھی رکھ رہے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایک بڑے ایک اقدام سے پہلے جو ہے وہ یہ سارا ایک نیریٹو بنا رہے ہیں اور لوگوں سے سوال جواب کر رہے ہیں. باقی دیکھیں انہوں نے وہ بار بار کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایک پلان ہے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے. میں آپ کو کئی بار، آپ کو تو نہیں، میں اپنے انٹرویوز میں ویڈیوز میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک ہی چیز ہے جس کا بوجھ سہیل آفریدی اکیلے اپنے کندھوں پر نہیں اٹھانا چاہتے جب تک عمران خان سے بات نہ ہو جائے. وہ یہ ہے کہ ان کو حکومت جانے کا کوئی ڈر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں جس راستے پہ چل رہا ہوں اس راستے سے مجھے ایک ہی چیز روک سکتی ہے اور وہ ہے موت کے علاوہ مجھے کوئی نہیں روک سکتی ہے، کوئی نہیں روک سکتا اس راستے سے. لیکن ان کو میرا خیال ہے جس ایک چیز کا بوجھ وہ اپنے کندھے پر نہیں اٹھانا چاہتے اکیلے، وہ ہے کہ اگر وہ کال دے دیتے ہیں جو ان کے ذہن میں پلان ہے اور اس میں خدا نہ خواستہ بڑے پیمانے پہ جانیں چلی جاتی ہیں لوگوں کی، تو وہ یہ بوجھ اپنے کندھوں پر نہیں اٹھانا چاہتے. وہ اس لیے عمران خان صاحب سے ملاقات چاہتے ہیں، یا وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کیوں. اور پھر ایک اور چیز یہ بھی ہے نا کہ یہ کلیئر ہے کہ عمران خان صاحب نے ان کو کال کی اتھارٹی، کال دینے کی اتھارٹی نہیں دی، مینڈیٹ نہیں دیا. یہ مینڈیٹ عمران خان صاحب نے دیا ہے محمود ثنا چکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو. تو اس لیے سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ یا تو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور محمود ثنا چکزئی صاحب کال دیں، یا عمران خان صاحب خود دیں، یا تیسرا یہ ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے پیغام بھجوائیں کہ سہیل آفریدی کو میرا پیغام دے دو. اور پھر ظاہر ہے جو جس کے ذریعے پیغام آئے گا تو ان کو سہیل آفریدی صاحب نے بھی کوئی پیغام دیا وہ ہوگا کہ پوچھ لیجیے گا کہ سر اس میں بڑے پیمانے پہ جانے جا سکتی ہیں، تو اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.